निगरां वज़ीर दाखिला सरफराज बुगटी और बिलावल भुट्टो ज़रदारी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, आपको लिए चलते हैं। बात करनी है तो दहशतगर्द जो है रियासत के पास वो अख्तियार नहीं है, वो उनके पास है। बेनज़ीर साहिबा के कातिल को माफ़ करने का अख्तियार बिलावल साहब के पास है, वो रियासत के पास नहीं है। तो ये मकसद था और प्राइम मिनिस्टर साहब भी तशरीफ़ लाए थे, अभी बिलावल साहब भी तशरीफ़ लाए। उन्होंने मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की तस्वीर लगाई वहाँ पर। प्राइम मिनिस्टर ने सुबह सिफत गजूर साहब की तस्वीर लगाई। तो और हमारे जस्टिस साहिबान जो शहीद हुए थे उनके बेटे भी आए हुए थे। सो मैंने बिलावल साहब को इसलिए तकलीफ़ दी, सो नाइस ऑफ हिम, और मैं शुक्रगुजार हूँ चेयरमैन साहब का, वो तशरीफ़ लाए। न सिर्फ मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर को इज़्ज़त बख्शी, बल्कि ये जो हमारा एक कॉन्सेप्ट है कि अपने शुहदा को याद रखना है और उनकी जो अजीम कुर्बानी है उसको याद रखना है, उसके लिए तशरीफ़ लाए। सर मैं आपका शुक्रगुजार हूँ। थैंक यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। और मैं हमारा इंटीरियर मिनिस्टर साहब का शुक्रगुजार भी हुआ। मैं समझता हूँ ये बहुत ही अच्छा एक इनिशिएटिव है, एक कदम है जो सरफराज बुगटी साहब ने लिया है कि हमारे जो पाकिस्तान के शहीद हैं, जो दहशतगर्दी का शिकार हुए हैं, हमारे जो सियासतदान रहे हैं, हमारे जो पुलिस रहे हैं, हमारे जो लॉयर्स रहे हैं, हमारे जो जजेस रहे हैं, हमारा जो फ़ौज के सिपाही रहे हैं, सब के सब दहशतगर्दी का मुकाबला करते हुए अपने शहादतें भी कबूल की और उस जदोजहद के नतीजे में पाकिस्तान में अमन कायम हुआ। दहशतगर्दी को पाकिस्तान से तकरीबन ख़त्म कर दिया गया था। अब एक अफसोस के साथ एक ऐसा फ़ैसला लिया गया जिसमें वो तमाम जो जदोजहद था, जो ऑपरेशंस थे, उसको एक तरीके से अंडरमाइन हो गए हैं। इसलिए उस वक्त जब ये ट्रांजिशन अफ़गानिस्तान में हो रहा था तो पार्लियामान से पूछे बग़ैर, पाकिस्तान के अवाम से पूछे बग़ैर एक फ़ैसला लिया गया कि जिन दहशतगर्दों को आपके फ़ौज ने, आपके पुलिस ने, आपके अवाम ने कुर्बानी दे के हरवाया, उनको इंगेज किया गया। इनके जो कैदी जहाँ पाकिस्तान में मौजूद थे, जो संगीन दहशतगर्दी के वाक़ये में मुलव्विस थे, उनको पाकिस्तान का जेल से निकाला गया। अफ़गानिस्तान में जो दहशतगर्द पाकिस्तान में दहशतगर्दी के संगीन वाक़ये में मुलव्विस थे, वो उनका जेल से निकल चुके। फिर खान साहब ने उनको दावत दी कि आए वापस पाकिस्तान के कबायली इलाकों में, जिन्होंने इनका मुकाबला करके उनको भगाया, वहाँ उनको वापस दावत दिया गया कि आप आए और इधर रहें हज़ारों की तादाद में। ये जो स्टेटमेंट है खान साहब का ऑन द रिकॉर्ड है। जब हम हुकूमत में थे, खान साहब अपोजिशन में था, तो ही हैज़ पब्लिकली एक्सेप्टेड कि ये जो लोग थे अफ़गानिस्तान से, उनको इधर पाकिस्तान में एक बार फिर मुसल्लत करना था। और इस स्ट्रैटेजी के नतीजे में, इस फ़ैसले के नतीजे में, पाकिस्तान आज एक बार फिर दहशतगर्दी और जगह जगह अब नज़र आ रहा है। और हमारे फ़ौज, हमारे पुलिस आज भी दहशतगर्द के निशाने पे हैं। और पाकिस्तान के अवाम को ये सोचना चाहिए, पाकिस्तान की रियासत को ये सोचना चाहिए कि ये कैसे हो सकता है, ये कैसे हो सकता है कि जो एक मुल्क का पॉलिसी था, जो एक मुसलसल एफर्ट के बाद हमने अपने मुल्क को इन दहशतगर्दों से पाक करवाया, ये कैसे मुमकिन है
کہ پارلیمان کا اپروول نہ ہو، پاکستان کے عوام کا اپروول نہ ہو، اور راتوں رات ایک ایسا یو ٹرن لیا جائے جس کا اثرات آج بھی پاکستان کے عوام بھگت رہے ہیں، اور ہمیں اب ایک بار پھر ان دہشت گردوں کا مقابلہ کرنا پڑے گا، ایک بار پھر شکست دلوانا پڑے گا۔ میرے پاکستان کے پولیس افسران، میرے پاکستان کے فوجی سپاہی اور میرے پاکستان کے عوام کو ایک بار پھر اپنا خون کا قربانی دینا پڑے گا۔ یہ کس قسم کا انصاف ہے؟ ہم سمجھتے ہیں کہ جو یہ پورا سلسلہ تھا اس کو انویسٹیگیٹ کرنا چاہیے، جو ان میں اس فیصلے میں ملوث تھے ان سے پوچھنا چاہیے کہ ان کے ارادے کیا تھا، اور انشور کرنا چاہیے کہ ایک بار پھر ایسے کوئی فیصلہ نہ لیا جائے، ورنہ بڑا مشکل ہوگا ہمیں اپنے لوگوں کو کنونس کرنا کہ آپ کھڑا ہو کے لڑے، اگر ان کے ذہن میں یہ شک ہوگا کہ آنے والے گھر پھر ایک یو ٹرن لیا جائے گا۔ جو انٹیریئر منسٹری میں بگٹی صاحب نے یہ شہداء کا میموریل قائم کیا ہے، وال آف مارٹرز قائم کیا ہے، یہ بہت اچھا انیشیٹو ہے، اور جیسے بگٹی صاحب نے کہا کہ ہمیشہ کے لیے بگٹی صاحب نے ادھر بیٹھنا نہیں ہے، کل کوئی اور آئے گا، اور جب وہ آئیں گے ان کو بھی یاد دلوایا جائے گا کہ پاکستان کے وہ شہید جن کے لیے ہم آج بھی ان دہشت گردوں کا مقابلہ کر رہے ہیں۔ تو ہم اس انیشیٹو کو کمپلیمنٹ بھی کرتے ہیں، اور ہم سمجھتے ہیں کہ جہاں بھی اچھا کام ہوتا ہے اس کا تعریف ہونا چاہیے، اور ہم بگٹی صاحب کے شکر گزار ہیں۔ جی نوید اکبر آج نیوز سے۔ چیئرمین صاحب، میرا سوال یہ ہے کہ جیسے آپ نے بھی کہا، خان صاحب کے فیصلے کا ذکر کیا، اور طالبان کی جو افغانستان میں حمایت کی گئی اس کے نتیجے میں یہ دوبارہ دہشت گردی پاکستان میں آئی، اب آپ کیسے انیشیٹو دیکھتے ہیں جو جہاں پہ پاکستان میں مہاجرین تھے ان کو بھی واپس بھیجا جا رہا ہے، اور دہشت گردوں کی جو پناہ گاہیں ہیں افغانستان میں، لیکن افغان طالبان کو ابھی تک سینچریز کو جو ہے ان کو پناہ دی، اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ کیونکہ ان کی کمٹمنٹ تھی دنیا سے کہ ہم یہ ختم کریں گے۔ تو آپ کا بہت اچھا سوال ہے، میں اس کا جواب اس طریقے سے دوں گا کہ میرا جو پریفرنس ہے یا جو میرا پرائیورٹی ہے وہ لوگ ہیں، وہ دہشت گرد ہیں جو پاکستان کی سنگین دہشت گردی کے واقعے میں ملوث تھے، اور ان کو پاکستان واپس بلایا گیا، ان کے لوگوں کو پاکستان واپس بلایا گیا۔ اب میرا خیال میں وہ ہمارا پرائیورٹی ہونا چاہیے کہ ان لوگوں کو ہم نے قانون کے کتارے میں کھڑا کرنا ہے۔ جہاں تک افغانستان کے ساتھ تعلقات ہیں، جہاں تک افغانستان کے ساتھ ہمارے ایشوز ہیں، وہ ہمارا امید ہے کہ ہم مسلسل انشاءاللہ ان کے ساتھ انگیج کرتے رہیں گے۔ ہم نے بھی اپنا دور میں ان سے انگیج کیا، اور امید ہے کہ آج بھی ان سے انگیج کر رہے ہیں۔ نہ پاکستان نہ افغانستان دہشت گردی سے پاک ہو سکتا ہے جب تک ہم مل کے ان کا مقابلہ کریں۔ ستی صاحب یہ اطلاعات ہیں کہ ہزاروں کی تعداد میں ایسے لوگوں کے پاسپورٹ بھی بنے ہیں اور پاکستانی شناختی کارڈ بھی بنے ہیں، تو ڈیفینیٹلی وہ لوگ ووٹر لسٹ میں بھی ہوں گے، تو کیا آپ سمجھتے نہیں ہیں کہ ان کے ہوتے ہوئے الیکشن پہ سوالیہ نشان آئے گا؟ یہ آپ نے ایک نیا اینگل میرے سامنے رکھا ہے ستی صاحب۔ میرا نہیں خیال کہ اس سے کوئی مشکلات ہونا چاہیے۔ الیکشن میں ہم بلیو کرتے ہیں فری اور فیئر الیکشنز میں ون مین ون ووٹ پہ، اور امید ہے کہ یہ مسئلہ نہیں بنے گا الیکشن۔ صحیح صاحب، یہ بتائیں کہ 2008 سے ہم دہشت گردی کا مقابلہ کر رہے ہیں، آج 2023 ہو گئے ہیں، ابھی تک کیوں نہیں ہم قابو پا سکے؟ کیا وجہ آپ وزیر اعظم کی رہے افغانستان کی ہماری پالیسی کیوں نہیں تسلسل وہ اختیار کر پا رہے ہیں؟ میرے خیال میں نے تو ایکسپلین کیا کہ میرے نظر میں ہم کیوں اس پوزیشن پہ آ چکے ہیں، اور وہ اٹ گوز بیک ٹو دیٹ فیصلہ کہ عوام کی اجازت سے بغیر، پارلیمان کی اجازت کے بغیر جو انیشیٹو لیا گیا پی ٹی آئی کی حکومت میں، اس کے نتیجے میں ہم آ چکے ہیں۔ ایک منٹ، کرن
लिहाजा मेरा आपसे जो सवाल है वो ये है कि आज कश्मीर से रिलेटेड जो भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसला सुनाया है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हमेशा से ये मौक़िफ़ रहा है कि पाकिस्तान कश्मीर जो वो पाकिस्तान की शहर है। आप वज़ीर ख़ारजा भी रहे, इस जो फैसला है इसको आप कैसे देखते हैं? और दूसरा एक चीज़ कि नवाज शरीफ के ऊपर आप कह रहे हैं कि उनके लिए लेवल प्लेइंग फील्ड सेट की जा रही है, लेकिन पीपल्स पार्टी को वो चीज़ नहीं मिल रही, तो उसके ऊपर आप क्या There is a small request before हम you comment. सियासी सवाल के जवाब नहीं देंगे। हम बुख्ती साहब पे कोई मुश्किलात पैदा नहीं करना पड़ेंगे, लेकिन कश्मीर का जो सवाल है उसके मैं ज़रूर जवाब देना चाहूँगा कि ये एक बार फिर साबित हो गया है, अगर एक मज़ीद सबूत की ज़रूरत था तो मज़ीद सबूत मिल चुका है कि जो भारत हैं वो इंटरनेशनल लॉ को, इंटरनेशनल लॉ नॉर्म्स को, यूनाइटेड नेशंस के पोजीशंस को नहीं मानते हैं। और जो दुनिया की ताकतें हैं उनको सोचना पड़ेगा कि वो कब तक अपना दोस्त का इस किस्म की रवैया को कबूल करेंगे, जहाँ वो इंटरनेशनल लॉ को, यूनाइटेड नेशंस रेजोल्यूशंस को बार बार वायलेट करते रहते हैं। भारत का पार्लियामेंट हो, भारत का अदलिया हो, वो यूनाइटेड नेशंस के सिक्योरिटी काउंसिल्स के रेजोल्यूशंस को रीराइट नहीं कर सकते हैं, वो इंटरनेशनल एग्रीमेंट्स को रीराइट नहीं कर सकते हैं। वो अपने आप से जितना भी झूठ कहें, वो जितने भी बार ये अपने अवाम को और दुनिया को बताने की कोशिश करें कि कश्मीर उनका हिस्सा है, as far as the United Nations is concerned, as far as international law is concerned, Kashmir is a disputed territory to be solved in accordance with international. अहमद, एक मिनट। आपने हवाले दिया पीटीआई गवर्नमेंट ने दहशतगर्दों से मुज़ाकरात का आगाज़ किया, क्या उनके खिलाफ कोई कार्रवाई का मुतालबा करेगी सर? और पीटीआई गवर्नमेंट ने जो कौम के दहशतगर्द थे उनके साथ मुज़ाकरात किया, उनको एंगेज किया और जेल से लोगों को छोड़ा, उनके खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा? मेरा इस इशू पे ये मुतालबा है कि हम इस चीज़ को इन्वेस्टिगेट करें, और ये कैसे मुमकिन है कि प्रोसीजर्स फॉलो किए बगैर ऐसा एक इतना बड़ा फ़ैसला लिया गया जो पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी के लिए नुकसानदेह था, और इस फिर इन्वेस्टिगेशन के नतीजे में ऐसा फ़ैसले लिया जाए जिससे हमेशा के लिए हम इस चीज़ को रोक सकते हैं कि आगे जाके ऐसे फिर कोई हादसा ना हो। एक मिनट मरियम। हम हमेशा एक्चुअली दोनों से लड़ते हैं। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जब ज़िंदा थी तो वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की चेयरपर्सन थी, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियंस जो पीपल्स पार्टी का पार्लियामेंट्री विंग है उसका प्रेसिडेंट मखदूम अमीन फ़हीम साहब था। जब मैंने इलेक्शन 2018 पे लड़ा था तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एज 3 Ps एंड 4 Ps उसी तरीके से 7 इलेक्शन लड़ा, और वैसे ही हम आगे जाके लड़े। क्या हम तो वैसे ही ऐसे ही लड़ते रहते हैं, हर इलेक्शन में ऐसे ही हुआ है, कोई फ़र्क नहीं होगा इस इलेक्शन। नज़ीर एक मिनट तो पॉलिटिकल सवाल नहीं होना है। क्या नो पॉलिटिकल क्वेश्चन बच्चे, नो पॉलिटिकल। चलो नो पॉलिटिकल। वज़ीर दाखिला ने तो मना किया है। जी सभी पाकिस्तान की सियासी जमातें जो है वो शहीद मुस्तफा बेनज़ीर को रिस्पेक्ट देती है, तो एक रेफरेंस आप लोगों की तरफ से जारी किया गया कि शहीद मुस्तफा बेनज़ीर भुट्टो के कत्ल केस जो है उसकी लाइव कवरेज होनी चाहिए।
کیا آپ اس فورم سے مطالبہ نہیں کریں گے کہ ذوالفقار علی بھٹو؟ دیکھو جہاں تک قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کا ریفرنس ہے، 12 سال پہلے صدر زرداری اپنا ذاتی کیپیسٹی سے نہیں، ایز پریزیڈنٹ آف پاکستان فائلڈ اے ریفرنس کہ اس فیصلہ کو سپریم کورٹ کو ریویو کرنا چاہیے. میں نے پھر 2018 میں ایک اپلیکیشن ڈالا کہ اس کیس کو سننا چاہیے اور ہمیں اس کیس کا حصہ بنانا چاہیے. اب ہم بہت شکر گزار ہے جسٹس فائز عیسیٰ کا کہ یہ فیصلہ لیا گیا کہ ایک بار پھر اس کیس کو وہ سنیں گے. میں نے ساتھ یہ ضرور اپلیکیشن ڈالا ہے کہ لائیو اس کیس کو چلایا جائے. یہ ایک تاریخی فیصلہ ہے اور جو ماضی میں بند کمروں میں یہ چیزیں کو چھپائے جانے کی کوشش کی گئی تو مناسب ہوگا کہ اس کا جیسے دوسرے کیسز کو جسٹس فائز عیسیٰ صاحب نے اجازت دی کہ وہ لائیو سٹریم ہو، تو میرا خیال میں قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کے کیس میں بھی justice should not only be done, justice should be seen to be done. لاسٹ کوشچن چیئرمین صاحب، پاکستان پیپلز پارٹی کو الیکشن کیمپین میں سب سے زیادہ مشکل صورتحال رہتی ہے ہمیشہ. محترمہ کے دور میں بھی یہی صورتحال تھی. ابھی آپ کوئٹہ میں بھی جلسہ کر کے آئے، KPK میں بھی جلسے کیے، لیکن باقی جو سیاستدان ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ماحول ٹھیک نہیں ہے. تو آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ تھریٹس بھی سیاستدانوں کو؟ دیکھو ہم سیاسی لوگ ہیں، ہم نے تو الیکشنز لڑ رہے ہیں، ہم نے اپنے کیمپین چلانے ہیں جو بھی حالات ہو. اگر شہید محترمہ بینظیر بھٹو 2007 میں اپنی الیکشن کیمپین تب چلا سکتی ہے جب 18 اکتوبر کا واقعہ ہو چکا تھا، تو میں سمجھتا ہوں کہ میں تو 2023 یا 2024 کا جو الیکشن کیمپین ہے کے بعد آصف علی زرداری نے صدارتی ریفرنس اپنی صدارت کے دور میں شہید ذوالفقار علی بھٹو کی عدالت کی قدر میں داخل کرایا. ابھی کل ہیئرنگ ہے، آپ نہیں سمجھتے کہ یہ بھی دہشت گردی کا مختلف جن کا احساس ہونا چاہیے؟ یہ ایک الگ کیس ہے، لیکن بالکل میں یہ سمجھتا ہوں کہ تاریخ کو درست کرنے کے لیے جو بھی اس کیس میں شریک تھے، سہولت کار تھے، آپ جو شہید ہو چکے ان کو واپس تو نہیں لے آ سکتے. انصاف کیا کا مطلب کیا ہے؟ کم از کم ہم ایک ایسا ایکسپیکٹیشن رکھ سکتے ہیں کہ وہ جو سارے کے سارے لوگ تھے جو اس جرم میں ملوث تھے ان کو ملک اور قوم کے سامنے بے نقاب کیا جائے. تھینک یو. ایک بار پھر مفتی صاحب کا بہت بہت شکریہ. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری پریس کانفرنس کر رہے تھے اور انہوں نے کہا کہ چیف جسٹس کے شکر گزار ہے کہ انہوں نے بھٹو ریفرنس سننے کا فیصلہ کیا اور براہ راست نشر کرنے کی انہوں نے درخواست بھی کی ہے سپریم کورٹ میں. بھارتی پارلیمان اور سپریم کورٹ بین الاقوامی معاہدوں کو دوبارہ نہیں لکھ سکتی. یہ جو بھارتی سپریم کورٹ میں فیصلہ ہے اس سے متعلق بھی انہوں نے اس پر تنقید کی ہے.